बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, कंजुल मदारस लर्निंग सीरीज़ के साथ प्रोफेसर जावेद असलम बाजवा। आज हम ट्रांसलेशन स्किल्स में सीखेंगे फ्यूचर परफेक्ट टेंस। आपने इसमें देखा कि दो लफ्ज़ हैं, एक फ्यूचर है और एक परफेक्ट है। गोया आने वाले ज़माना में काम का मुकम्मल होना। आने वाला ज़माना तक बात तो आसान है, लेकिन काम का मुकम्मल होना कैसे होगा? तो उसके लिए हमें कोई या तो टाइम लाइन देना होगी या कोई एक और एक्शन साथ बताना होगा, एक्टिविटी बताना होगी। उससे पहले पहले ये काम मुकम्मल हो जाएगा। तो गोया उसमें या टाइम फैक्टर होगा या एक और एक्टिविटी या क्लास होगी जो शुरू होने से पहले हमारा पहला अमल फ्यूचर में मुकम्मल होगा। तो इस तरह से जब आने वाले दौर में किसी काम की तकमील किसी एक ख़ास वक्त से पहले या किसी दूसरे काम के शुरू होने से पहले हमारे साथ डिस्कस हो, हमारे सामने आए या हम लिखें, तो ऐसे स्ट्रक्चर को फ्यूचर परफेक्ट टेंस कहते हैं। आइए बोर्ड की तरफ चलते हैं और देखते हैं और सीखते हैं कि इस टेंस की अंग्रेज़ी में स्ट्रक्चर क्या है और उसे उर्दू के फ़िक्रों को अंग्रेज़ी में तर्जुमा करने के लिए किन कायदो ज़वाबित को सीखना ज़रूरी है। आइए बोर्ड की तरफ चलते हैं। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, ट्रांसलेशन स्किल में कंज ग्रामर का चैप्टर 54 मेन टॉपिक टेंसेस, और इसमें आज का टॉपिक है फ्यूचर परफेक्ट टेंस। अभी मैंने जैसे आपके सामने एक्सप्लेन किया कि यह टेंस ज़ाहिर करता है कि कोई काम मुस्तकबिल में किसी दूसरे अमल के होने से पहले ख़त्म हो चुका होगा। गोया काम की तकमील किसी ख़ास सूरत हाल या वक्त के साथ मरबूत होती मिलाई होती है, मरबूत नहीं मिली हुई होती है। तो इस तरह से या तो टाइम फैक्टर होगा या कोई ख़ास सूरत हाल होगी, उससे पहले काम का मुकम्मल होना। अगर किसी फ़िक्रे में ज़ाहिर हो या कोई थॉट ऐसा हमारे माइंड में है जिसे हमने अंग्रेज़ी में ट्रांसलेट करना हो, कन्वर्ट करना हो या एक्सप्लेन करना हो, तो उसे फ्यूचर परफेक्ट टेंस के ज़रिए से किया जाएगा। मिसाल के तौर पे आपकी आसानी के लिए पहचान में उर्दू में ऐसे जुमलों का इख्तिताम लिया होगा, चुका होगा, लिए होंगे, चुके होंगे, ली होगी, चुकी होगी, ली होंगी, चुकी होंगी वगैरह जैसे अल्फाज पर होता है। हमने तमाम वैराइटीज़ में एंडिंग वर्ड दे दिए, इख्तिताम करने वाले अल्फाज का यहाँ पे पूरी रेंज यहाँ पे दे दी, ताकि किसी तरह का भी लफ्ज़ फ़िक्रे के आखिर में आ जाए तो आपको पहचानने में दुश्वारी पेश ना आए। आप सिर्फ चुका होगा, चुकी होगी, चुके हो के ऊपर नहीं जाना, बल्कि उसके अलावा ये तमाम अल्फाज का जो सेट यहाँ पे दिया गया है, इनमें से कोई भी हो तो आपने इस टेंस की अंडरस्टैंडिंग लेनी है कि वो फ्यूचर परफेक्ट टेंस होगा। ये भी ख्याल रखना है कि उसमें किसी ख़ास सूरत हाल या वक्त के साथ मरबूत काम का मुकम्मल होना भी ज़ाहिर हो। आइए स्ट्रक्चर और उसकी मिसालों से इस बात को वाज़ेह करते हैं। जैसे आप देखें कि इस ज़माने में जुमलों में सब्जेक्ट के बाद विल या शैल और हैव लगाया जाता है और वर्ब की पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म यानी तीसरी फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। स्ट्रक्चर में हम सीखते हैं पॉजिटिव सेंटेंसेस में सब्जेक्ट के बाद विल या शैल, यही बात हम यहाँ फार्मूला की सूरत में देते हैं। फिर यहाँ हैव और पास्ट पार्टिसिपल और ऑब्जेक्ट। याद रखिएगा कि बेस फॉर्म यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब में हैव है। अगर यहाँ सब्जेक्ट वाहिद भी हो तो यहाँ हैव ही इस्तेमाल होगा, हैज़ इस्तेमाल नहीं हो सकता। शैल हैव के बाद, शैल या विल के बाद हैव की फॉर्म इस्तेमाल होती है, हैज़ इस्तेमाल नहीं होता। हर सूरत में हैव इस्तेमाल होगा, सब्जेक्ट का कोई भी हो। ये ख़ास एक नुक्ता है जिस पे बाज़ तलबा व तालबात को गलती का इज़हार होता है और वो प्रेजेंट परफेक्ट की तरह वहाँ हैज़ और हैव का चुनाव करते हुए यहाँ हैज़ भी लिखते हैं। ऐसा नहीं करना, आपने हैव ही का इस्तेमाल रखना है। वो 10 बजे से पहले सो चुका होगा। अब सोने का अमल उसका 10 बजे से पहले मुकम्मल हुआ
यहाँ वक्त का तयन कर दिया गया, इसलिए ये दो चीज़ें मिलकर प्रेजेंट हमारा फ्यूचर परफेक्ट का टेंस बना। लिहाजा ही सब्जेक्ट है, विल हैव गॉन थर्ड फॉर्म है, टू बेड बिफोर 10 PM, तो ही विल हैव गॉन टू बेड बिफोर 10 PM। वो इस वक्त तक तमाम खाने पका चुकी होगी, तो वो से मुराद चुकी होगी मुराद है, तो इससे मुराद ये खातून है, और पकाना इसमें वर्ब है। चुकी होगी ने ज़ाहिर किया कि ये फ्यूचर परफेक्ट है, और टाइम सीक्वेंस है इस वक्त तक, तो लिहाजा शी विल हैव बाद में वर्ब की तीसरी फॉर्म कुक्ड, तमाम खाने, ऑल द डिशेस इस वक्त तक बाय नाउ, तो शी विल हैव कुक्ड ऑल द डिशेस बाय नाउ। वो गुरूब आफताब से पहले रवाना हो चुके होंगे, ये गे है प्लूरल सेंस, लिहाजा यहाँ वो से मुराद दे है, तो यहाँ पे दे के साथ विल इस्तेमाल होगा और हैव आएगा, दे विल हैव। अब सेट के तीनों फॉर्म में सेट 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 है, लिहाजा सेट ही इस्तेमाल होगा। सेट आउट का मतलब है रवाना होना, बिफोर द सनसेट गुरूब आफताब से पहले, सो दे विल हैव set out before the sunset। नेक्स्ट एग्जाम्पल, उसकी आमद से पहले मेहमानों ने खाना खा लिया होगा। अब यहाँ लिया होगा का इस्तेमाल हुआ, तो उसकी आमद जो है ये उसमें एक और क्लॉज हमने इस्तेमाल किया, फ्रेज को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। द गेस्ट विल हैव टेकन मील बिफोर हिज रिटर्न, बिफोर हिज रिटर्न इस्तेमाल हुआ, या बिफोर ही रिटर्न्स, क्योंकि जब दूसरी क्लॉज आती है तो वो क्लॉज अगर हम लगाएं तो ही लिखेंगे, और यहाँ पे रिटर्न प्रेजेंट डेफिनेट आएगा, पास्ट डेफिनेट नहीं आ सकता, यहाँ रॉन्ग हो जाएगा। तो लिहाजा द गेस्ट विल हैव टेकन मील बिफोर हिज रिटर्न, या द गेस्ट विल हैव टेकन मील बिफोर ही रिटर्न्स, तो ये दोनों तरीक़ा से यहाँ इसको टेकअप किया जा सकता है। तो यहाँ आपने देखा कि हमने सब्जेक्ट के बाद विल हैव या शैल हैव का इस्तेमाल किया, उसके बाद वर्ब की तीसरी फॉर्म को इस्तेमाल किया, और फिर उसके बाद बाकी सेंटेंस का जो पार्ट है, या टाइम फैक्टर है, या कोई और क्लॉज है, या कोई और एक्शन है, उसको हमने यहाँ इस्तेमाल किया है। अब हम नेगेटिव, इससे पहले एक और सेंटेंस, इस खातून की आमद से पहले मैं अपना काम मुकम्मल कर चुका होऊंगा, आई शैल हैव कंप्लीटेड माई वर्क बिफोर शी कम्स। अब यहाँ पे हमने एक पूरी क्लॉज इस्तेमाल की है, बिफोर शी कम्स। हम ये भी कह सकते थे बिफोर द अराइवल ऑफ दैट लेडी भी कह सकते थे, यहाँ पे दोनों तरह से यहाँ हमने फ्रेज इस्तेमाल की, यहाँ क्लॉज इस्तेमाल की। क्लॉज जब इस्तेमाल करेंगे तो जैसे मैंने अर्ज किया कि इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में सॉल्व करेंगे। अब इसको नेगेटिव अगर हो तो इन्हीं सेंटेंसेस को नेगेटिव बनाने के लिए इस ज़माने में नेगेटिव जुमले बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद विल या शैल, उसके बाद नॉट, फिर हैव, तो नॉट या विल शैल के बाद इस्तेमाल होगा, हैव से पहले आएगा, और वर्ब की पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म तीसरी फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। स्ट्रक्चर में देखिए, सब्जेक्ट विल शैल और नॉट, और फिर हैव। ये बात याद रखनी है कि हैव से नॉट पहले आएगा, थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। वो 10 बजे से पहले नहीं सो चुका होगा। जो प्रीवियस आपने सेंटेंस सीखे हैं पॉजिटिव में, अब नेगेटिव में तमाम में नहीं का लफ्ज़ आता जाएगा, और यहाँ नॉट की एडिशन होती जाएगी। ही विल नॉट हैव गॉन टू बेड बिफोर 10 AM, और खाने पकाने की बात हुई, शी विल नॉट हैव कुक्ड ऑल द डिशेज बाय नाउ, और आफ्ताब वो ग्रुप आफ्ताब से पहले रवाना नहीं हो चुके होंगे। दे विल नॉट हैव सेट आउट बिफोर द सनसेट, और उसकी आमद से पहले मेहमानों ने खाना नहीं खाया होगा, नहीं का इजाफा हुआ, लिहाजा द गेस्ट विल नॉट हैव टेकन मील बिफोर हिज रिटर्न। इस खातून की आमद से पहले मैं अपना काम मुकम्मल नहीं कर चुका हूँगा, तो ये नहीं का इस्तेमाल हुआ यहाँ पे, काम मुकम्मल करना और इस खातून की आमद से पहले का, लिहाजा हम यहाँ इसको आई शैल नॉट हैव कंप्लीटेड माई वर्क बिफोर शी कम्स, तो जैसे शी कम्स है ये यहाँ पे क्लॉज इस्तेमाल हुई है, यहाँ पे सब्जेक्ट शी है दूसरा, और कम्स प्रेजेंट इंडेफिनिट का इस्तेमाल है,
یاد رکھیے گا کہ جب دوسری کلوز استعمال ہوگی تو اس کو پریزنٹ انڈیفینٹ میں استعمال کرتے ہیں. شی کیم ہرگز استعمال نہیں ہو سکتا, شی ول کم بھی نہیں آئے گا, تو لہٰذا یہ پریزنٹ انڈیفینٹ میں آئے گا, کیونکہ ایک انگلش سینٹینس میں 2 دفعہ فیوچر استعمال نہیں ہو سکتا. ہاں یس, اس کو فریز میں بھی ہم لے سکتے تھے, بیفور ہر ارائیول, بیفور ہر ارائیول, تو اس طرح سے یہ فریز بھی ہو سکتی ہے, کلاس بھی ہو سکتی ہے, جیسے آپ کو مناسب لگے اس کو استعمال کر لیں. اب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ انٹروگیٹو سینٹینسز میں اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے. تو اس زمانے میں انٹروگیٹو جملے بنانے کے لیے سبجیکٹ سے پہلے ول شیل اور سبجیکٹ کے بعد ہیو اور ورب کی پاسٹ پارٹیسپل فارم استعمال کی جاتی ہے, اور جملے کے آخر میں کویسچن مارک لگایا جاتا ہے. ذرا اسٹرکچر کو دیکھیے, انٹروگیٹو سمپل کی ہے اور یہاں پہ ول شیل ہیلپنگ وہ پہلے آ گیا, یہ سبجیکٹ ہے, پھر ہیو اینڈ تھرڈ فارم اینڈ دین آبجیکٹ. کیا وہ 10 بجے سے پہلے سو چکا ہوگا, تو کیا کے لیے ول کو پہلے استعمال کر لیا, ول ہی ہیو گون ٹو بیڈ بیفور 10 AM, اور ول شی ہیو کوکڈ آل دا ڈشز بائی نو, ول کو شی سے پہلے استعمال کر لیا. اور اس طرح کیا وہ غروب آفتاب سے پہلے روانہ ہو چکے ہوں گے, ول دے ہیو سیٹ آؤٹ بیفور دی سن سیٹ, اور کیا اس کی آمد سے پہلے مہمانوں نے کھانا کھا لیا ہوگا, will the guests have taken meal before his return, and finally کیا اس خاتون کی آمد سے پہلے میں اپنا کام مکمل کر چکا ہوں گا, shall I have completed my work before she comes. آئیے اوپن اینڈڈ سینٹینسز کا دیکھتے ہیں کہ اس کا استعمال کیسے ہے. اگر آپ دیکھیں اسٹرکچر ہے, کویسچن ورڈ استعمال ہوگا تو پہلے کویسچن ورڈ آئے گا, پھر ول شیل, پھر سبجیکٹ, پھر ہیو, تیسری فارم اینڈ آبجیکٹ. وہ 10 بجے سے پہلے کیوں سو چکے ہوں گے, لفظ کیوں آ گیا, کویسچن آ گیا, لہٰذا وائی سے شروع ہوگا, وائی ول ہی ہیو گون ٹو بیڈ بیفور 10 PM. وہ اس وقت تک کتنے کھانے, اب اس میں کتنا آ گیا, کھانے پکا چکی ہوگی, ہاؤ مینی کتنے, ڈشز ول شی ہیو کوکڈ بائی نو. دین وہ غروب آفتاب سے پہلے کہاں روانہ ہو چکے ہوں گے, ویئر ول دے ہیو, ویئر ول دے ہیو, یاد رکھیے ول جو ہے ہیلپنگ ورب ویئر کے ساتھ آئے گا, پھر سبجیکٹ آئے گا, ویئر ول دے ہیو سیٹ آؤٹ بیفور دا سن سیٹ. اس کی آمد سے پہلے مہمانوں نے کہاں سے کھانا کھا لیا ہوگا, تو اب فرام ویئر استعمال ہوگا, فرام ویئر ول دی گیسٹ ہیو ٹیکن میل بیفور ہیز ریٹرن, تو فرام ویئر کہاں سے. اس خاتون کی آمد سے پہلے میں کتنے کام مکمل کر چکا ہوں گا, ہاؤ مچ ورک, کتنا کام, ہاؤ مچ ورک شیل آئی ہیو کمپلیٹڈ بیفور شی کمس. اب ہم آپ کے ساتھ عزیز طلبہ طالبات کوئی سینٹینسز کو سالو کرتے ہیں, تاکہ ابھی آپ نے جو رولز اینڈ ریگولیشن سیکھے ہیں, اسٹرکچر سیکھی ہیں, ان کا استعمال کیسے کرنا ہے. کل ہم شام تک 500 پودے لگا چکے ہوں گے, تو ہم اس میں سبجیکٹ ہے وہی سے سٹارٹ کریں گے. وی شیل ہیو پلانٹڈ, پودے لگانا, 500 پلانٹس, پودے, بائی ٹمارو ایوننگ. میرا دوست اب تک کراچی پہنچ چکا ہوگا, مائی فرینڈ ول ہیو پہنچ چکا ہوگا, مائی فرینڈ ول ہیو ریچڈ کراچی بائی ناؤ. کیا کسان فصلوں کو پانی دے چکا ہوگا, ول دی فارمر ہیو واٹرڈ دا کراپس, ول دی فارمر ہیو واٹرڈ دی کراپس. یاد رکھیے گا یہ ہیو جو ہے یہ ول کا پارٹ ہے, اس لیے ول ہیو استعمال ہو, فارمر کی وجہ سے ہیز ہرگز استعمال نہیں کریں گے. شام ہونے سے پہلے وہ ورزش کر چکے ہوں گے, دے ول ہیو ٹیکن ایکسرسائز بیفور ایوننگ. آپ کے آنے تک مہمان نہیں پہنچے ہوں گے, دی گیسٹ ول ناٹ ہیو ریچڈ ٹل یور ارائیول. نیکسٹ, وہ تمام طلبہ اپنی ڈگری حاصل کر چکے ہوں گے, all the students, تمام طلبہ, will have received their degrees. انہوں نے تازہ سبزیاں کیوں نہیں خریدی ہوں گی, why have they
دے ہے تو اس لیے ہیو. وائی ہیو دے ناٹ پرچیزڈ فریش ویجیٹیبلس. کیا ڈاکٹر مریض کا آپریشن کر چکے ہوں گے؟ ول دا ڈاکٹرس ہیو آپریٹڈ دی پیشنٹ. سینٹینس 9 میں تاجر اپنا تمام سامان فروخت کر چکا ہوگا. دا ٹریڈر ول ہیو سولڈ آل آف ہز اسٹاک. کیا صدر صاحب نے اپنے عہدہ سے استعفیٰ دے دیا ہوگا؟ ول دا پریزیڈنٹ ہیو سبمٹڈ ہز ریزگنیشن. سبمٹ پیش کرنا، ریزگنیشن استعفیٰ. فرام ہز آفس، اس طرح سے عہدہ کو آفس کہتے ہیں. ول دا پریزیڈنٹ ہیو سبمٹڈ ہز ریزگنیشن فرام ہز آفس. تو آخر میں ہم نے آپ کے لیے حسب معمول 16 فقرے دیے ہیں جن کو آپ ان اسٹرکچرس کے مطابق انگریزی میں ٹرانسلیشن کریں گے، اور پھر یہ وکیبلری آپ کو دی ہے ہم نے تاکہ آپ کی آسانی رہے، اور جہاں مشکل پیش ہے آپ اس ٹیبل کو دیکھ لیں. پوزیشن حاصل کرنے والے، پوزیشن ہولڈر، زخمی، وونڈڈ یا انجرڈ، ناپاک ارادے، ایول ڈیزائنز، جمع کرنا، کولیکٹ، صلح کرنا، ریکنسائل، اپنی مدد آپ کے تحت، سیلف ہیلپ بیسز، منظور کرنا، اپروو، میں ودن، مرہم پٹی کرنا، بینڈیج، بڑھ چڑھ کر، ایگرلی یا سرپاسنگلی، پارلیمنٹ، اگانا، گرو، مذاق اڑانا، لاف ایٹ، تجویز، پرپوزل، سال کے آخر تک، بائی دی اینڈ آف دا ایئر، دہشت گرد، ٹیررسٹ، عطیات، ڈونیشنز، بحث، ڈیبیٹ، کیاریاں، بیڈز. یہی بیڈز والا ہے، اسی کو کیاریاں بھی کہتے ہیں. یہ بیڈ وہ اس کے لیے لفظ بھی وہی ہے، بستر جسے کہتے ہیں. متفقہ طور پر، یونانیمسلی، اس کو یونانیمسلی پڑھنا ہے. متفقہ طور پر ہم رائے ہو کر، یونانیمسلی، اس کو آنے نہیں پڑھنا، یو سے پڑھنا، یونانیمسلی. ٹانگ کھینچنا، پل ونز لیگ. یہ ونز جو فائل کے مطابق تبدیل ہو جائے گا، جو فائل ہوگا اس کے مطابق. اگر ہی ہوگا تو ہیز ہو جائے گا، دے ہوگا تو دیر ہوگا، شی ہوگا تو ہر ہو جائے گا، تو اس کے مطابق ونز جو ہے وہ چینج ہو جائے گا. عزیز طلباء طالبات، آج کے اس لیکچر میں ہم نے فیوچر پرفیکٹ ٹینس کے بارے میں سیکھا ہے، یعنی ایسا ٹینس جو فیوچر میں ہے اور کسی اور ایکشن یا ٹائم سے پہلے اس کی کمپلیشن ہو جائے گی. اس ٹینس کی پہچان کیا ہے، اس کے لیے اسٹرکچرز کیا ہیں، پازیٹیو، نیگیٹیو اینڈ انٹروگیٹیوز کے لیے، اور پھر آپ کے ساتھ ہم نے مل کر 10 فقرات کو سالو کیا، اور آخر میں ووکیبلری کی مدد سے ایک ایکسرسائز سالو کرنے کو لیے آپ کے لیے رکھی. امید ہے آپ اس ٹینس میں اسٹرکچرز میں مہارت حاصل کر چکے ہوں گے، اور آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب یہ آئیڈیا یا تھاٹ ڈسکس کرنا ہے، یا اردو میں یہ چکا ہے، لیا ہوگا وغیرہ آئے گا، تو اس کو پہچان کر آپ نے فیوچر پرفیکٹ ٹینس میں اس کی ٹرانسلیشن کرنی ہے. اگلی ویڈیو میں، اگلے لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس. فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس. اس وقت تک کے لیے پروفیسر جاوید اسلم باجوہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.